भाइयों, इस दज्जाली निजाम ने मादा परस्ती के अंदर मुब्तला कर दिया है पूरी की पूरी इंसानियत को, मटीरियल के ऊपर। और अल्लाह ताला ने इंसान को दो सोर्स ऑफ नॉलेज दिए थे। एक एक्वायर्ड नॉलेज जो मटीरियल का इल्म है, जिसे हम साइंस कहते हैं, द नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स इज नोन एज साइंस। अब कुरान भी इस इल्म को मानता है। यह तो था मादे से रिलेटेड, फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर, कानून कुदरत से रिलेटेड इल्म। और एक दूसरा इल्म है जो रूहानी इल्म है, रिवील्ड नॉलेज, जो अल्लाह ताला ने वही के जरिए, किताबों के जरिए, जिसकी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास ये फाइनल टेस्टामेंट अल कुरान मौजूद है, ओल्ड टेस्टामेंट, न्यू टेस्टामेंट, और अब ये फाइनल टेस्टामेंट मौजूद है। ये रिवील्ड नॉलेज था, जो रूहानी इल्म था, ये अल्लाह ताला ने अंबिया के जरिए इंसानों को अता फरमाया। ये दो उलूम थे। लेकिन हुआ यह कि इस दज्जाली सिस्टम ने उस मटीरियल वाला जो मामला है उसको ज्यादा एम्फसाइज किया, और रूह वाले मामले से उन्होंने आंख बंद कर ली। अब ये एक आंख से सब चीज को देखते हैं, मटीरियलिज्म। और इसीलिए दज्जाली निजाम भी, इसको हम कहते हैं ना काना, एक आंख है इसकी, यानी सिर्फ मटीरियल को देखते हैं। रूहानियत की आंख, रिवील्ड नॉलेज की जो आंख थी, उसको इन्होंने बंद कर लिया, सिर्फ एक्वायर्ड नॉलेज की आंख ली। और इसी वजह से ये फिर दज्जाली निजाम है। और इनका जो सिंबल बन के आएगा दज्जाल, उसकी भी एक आंख होगी। वो इसीलिए एक आंख होगी कि वो इस सिस्टम का रिप्रेजेंटेटिव है। अभी भी आप अगर डॉलर के ऊपर देखें ना, एक पिरामिड की तस्वीर बनी हुई है, उसके सेंटर में भी एक आंख दिखाई हुई है डॉलर के ऊपर। ये एक जो आंख है, ये एक आंख इन्होंने बंद कर ली रूहानियत की, और दूसरी ये मादा परस्ती की आंख इन्होंने खोल ली। इसकी वजह से ये जो है गुमराह हो गए। अदरवाइज इस्लाम तो दोनों उलूम को कहता है कि पैरेलल में लेकर चलो। इस्लाम को साइंस को कंडेम नहीं करता, बल्कि इस्लाम ही तो तवहमात को छोड़कर डेफिनेट इल्म के ऊपर बुनियाद रखता है। जो सूरह बनी इसराइल में 9th कमांड आई है, जिसमें मैंने पूरा लेक्चर भी दिया है, मसला नंबर 77, 10 कमांडमेंट्स के ऊपर। 9th कमांड सूरह बनी इसराइल आयत नंबर 36, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म। ऐ इंसान, किसी चीज की पैरवी उस वक्त तक मत कर जब तक तेरे पास उसके बारे में डेफिनेट इल्म ना आ जाए। इन्न समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसूला। बेशक कान, आंखें और अक्ल, दिल हो या दिमाग, कोई भी चीज अक्ल है असल में, इसके बारे में तुमसे पूछा जाएगा। इनको 3 इंस्ट्रूमेंट्स को इस्तेमाल करके तुमने हक बात हासिल करने की कोशिश क्यों नहीं की? तो इस्लाम तो कहता है कि अक्ल के ऊपर बुनियाद हो। जलजला क्यों आता है जी? एक गाय है जिसने एक सींग के ऊपर जमीन उठाई हुई है, जब थक जाती है दूसरे सींग पे उठाती है, इसलिए जलजला आता है। भाई ना इसको साइंस सपोर्ट करती है, ना हमारा एक्वायर्ड नॉलेज, ना रिवील्ड नॉलेज। तो ये बिल्कुल फरसूदा चीज है। साइंस नहीं इसको मानती, ना इस्लाम मानता है इसको। हाँ, साइंस हमें बताती है कि टेक्टोनिक प्लेट्स के डिस्टर्बेंस की वजह से जलजले आते हैं। बाकी साइंस फिर यहीं तक रहती है, क्या, क्यों और कैसे, व्हाट, व्हाई एंड हाउ। ये 3 सवाल है, लेकिन साइंस सिर्फ 2 सवालों से डील करती है, व्हाट और व्हाई। क्या चीज है और क्यों हो रही है, कैसे हो रही है, इसके ऊपर वो अल्टीमेटली कहते हैं इट इज फिजिकल फिनोमिना ऑफ नेचर, ये कानून कुदरत है। इसके ऊपर वो बात ही नहीं करते। असल में तो यही सवाल था, कैसे, क्योंकि इन तमाम चीजों के पीछे एक्सप्लेनेशन है गॉड। गॉड इज द ओनली एक्सप्लेनेशन ऑफ ऑल द फिजिकल फिनोमिना इन दिस यूनिवर्स। खुदा ही एक्सप्लेनेशन है, वजाहत है इन तमाम फिजिकल फिनोमिना की। जो भी कानून कुदरत है पूरी कायनात के अंदर, इन सवालात का जवाब सिर्फ खुदा की जात है। इससे उन्होंने आंख बंद कर ली, इसलिए यह दज्जाली निजाम बन गया। तो फी नफ्सी ही कोई साइंस का इल्म बुरा नहीं था। और ये मटीरियलिज्म फिर इस उरूज पर गया कि आप फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स, या जो कंजर्वेटिव लॉ है इसका मटीरियल का, लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मटीरियल, या हम उसे फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनामिक्स कहते हैं, वो यही है कि मैटर कैन नेवर बी क्रिएटेड नॉर बी डिस्ट्रॉयड। ना मादे को पैदा किया जा सकता है और ना तबाह किया जा सकता है। हां, एक फॉर्म से दूसरी फॉर्म में बदल सकता है। मादे को आप एनर्जी में बदल दें, एनर्जी को मादे में बदल दें, E = mc²। लेकिन वो एक तरफ ये भी कामयाब हुए हैं कि आग को, जो लकड़ी को जला के उससे एनर्जी तो हासिल कर सकते हैं, लेकिन उस एनर्जी से दोबारा लकड़ी नहीं बना सकते। ये अल्लाह है जो करोड़ों टन रोजाना लकड़ी बना रहा है सूरज की तपिश की वजह से, फोटोसिंथेसिस के जरिए। तो ये आइंस्टाइन का जो फार्मूला था E = mc², ये फिजिकली जो है ये पॉसिबल अल्लाह तबारक व तआला ने किया। इस कायनात के अंदर बहुत मुजाहिर इसके मौजूद है।
تو اس کو بعض جو علماء جو ہیں آج کل خصوصاً سلفی علماء ہیں، میں نے دیکھا ہے کہ ان کے اندر عموماً فقہ کی بڑی کمی ہے. ڈاکٹر اسرار صاحب یہ بڑا کہا کرتے تھے، مجھے اس وقت بڑا غصہ آتا تھا، لیکن وقت کے ساتھ میں نے یہ چیزیں لرن کی ہیں کہ یہ سلفی علماء جو ہیں خصوصاً عرب کے علماء اور پاکستان میں بھی، ان کے اندر یہ ایک بڑا پرابلم ہے فقہ کی، ٹرو انڈرسٹینڈنگ کی، ویژن کی کمی ہے. تو وہ اس کے اوپر بھی لیکچر ریکارڈ کرائے ہوئے ہیں کہ جی یہ جو فرسٹ لا آف تھرمو ڈائنامکس ہے یہ کوئی شرکیہ قانون ہے. اور بھائی انہوں نے یہ جو قانون بنایا یہ انسان کے اعتبار سے بنایا کہ انسان مادے کو نہیں پیدا کر سکتا، نہ اس کو تباہ کر سکتا ہے، بلکہ ایک فارم سے دوسری فارم میں بدل سکتا ہے. گاڈ کے اعتبار سے یہ بات نہیں ہے. گاڈ کے لیے تو ہے کہ وہ تو کریشن ایکس نہیلو کرتا ہے، عدم ماں سے وجود بخشتا ہے. یہ انسانیت کے اعتبار سے واقعی یہ ڈیفینیٹ لا ہے کہ مٹیریل کو آپ ختم نہیں کر سکتے، ایک فارم سے دوسری فارم میں بدل سکتے ہیں. تو بہرحال یہ ان کے علم کی کمی ہے، تعلیم کی کمی ہے. تو یہ جو مٹیریلزم کے ماننے والے لوگ تھے دجالی نظام کے، انہوں نے ایک آنکھ بند کر لی، یعنی انہوں نے اسباب کو، مٹیریل کو سب کچھ سمجھ لیا، اور مسبب الاسباب جو گاڈ ہے، اللہ ہے، سپریم بینگ ہے، سپر نیچرل ایجنسی ہے، بھگوان ہے، خدا ہے، اس سے انہوں نے آنکھ بند کر لی. اس لیے دجالی نظام ہمارے سامنے ہے، اور اس کی اصلاح صرف اسی صورت میں ہوگی کہ وہ اس سوال پر آ جائے، ہاؤ، کیسے. اس سوال کا جواب جو ہے ہمارے ریویلڈ نالج کے پاس ہے کہ یہ کائنات کے اندر جو کچھ ہو رہا ہے سب کی سب چیزیں ایک خدا کے کرنے سے ہو رہی ہیں، الحمدللہ. تو بہرحال اس حوالے سے میں نے ایک الگ سے لیکچر بھی دیا ہے، مسئلہ نمبر 39 کے نام سے، علم سائنس اور علم وحی، ان دونوں کی اہمیت اور ان کا دائرہ کار. اور اسی حوالے سے 5 لیکچرز میرے بڑے اہم ہیں خدا کے اعتبار سے کہ گاڈ از دی اونلی ایکسپلینیشن آف آل دا فزیکل فینامنا ان دس یونیورس. خدا ہی ایکسپلینیشن ہے، صحیح وضاحت ہے اس کائنات میں ہونے والے تمام واقعات کی، حالات کی، قانون قدرت کی. 5 لیکچرز ہیں. مسئلہ نمبر 60 ہے ایک تو ہو از اللہ ان دا لائٹ آف لیٹسٹ سائنٹیفک فیکٹس. اللہ کون ہے جدید سائنسی حقائق کی روشنی میں، اردو کے اندر ہے 1.25 گھنٹے کا. اسی طریقے سے مسئلہ نمبر 59 ہے منکرین خدا کو دلائل کے ذریعے دعوت. یہ 2 لیکچر ہو گئے. تیسرا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 64 انسان کی ہدایت کے 5 بنیادی سٹیپس. اور چوتھا لیکچر ہے مسئلہ نمبر 128 جو کچھ عرصہ پہلے ریکارڈ ہوا تھا، گاڈ از دی اونلی اینڈ الون کریٹر آف دس یونیورس. خدا ہی اکیلا اور یکتا کریٹر ہے، پیدا کرنے والا ہے، خالق ہے اس پوری کائنات کا. اور 5واں لیکچر جس کو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑا اللہ تعالیٰ نے مجھ سے وہ کام لیا اور ایک بہت بڑا ادھار تھا، مسئلہ نمبر 83B جو دور حاضر کے ایک لیڈنگ ایتھیسٹ ہیں، آکسفورڈ یونیورسٹی کے پروفیسر رچرڈ ڈاؤکنز، جنہوں نے کتاب لکھی دا گاڈ ڈیلوژن، یعنی خدا کا نظریہ یہ ایک ڈیلوژن ہے، نسل در نسل ٹرانسفر ہو رہا ہے بغیر کسی دلیل کے. وہ تقریباً 450 صفحوں پر کتاب تھی. میں نے وہ کتاب پڑھ کے اس کے رد میں پورا لیکچر ریکارڈ کروایا ہے. مسئلہ نمبر 83B ہو کریٹڈ گاڈ اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. خدا کو کس نے پیدا کیا اور جدید شیطانی وسوسوں کا تحقیقی جائزہ. جسے شوق ہو تو وہ ahlsunnatpark.com پہ وہ لیکچر سن سکتا ہے. بہرحال بھائیو، یہ جو دجالی نظام ہے اس نے روح والے معاملے میں آنکھ بند کر لی. اب ایک آنکھ مٹیریل کی، اور اس کا رزلٹ ہمارے سامنے ہے کہ یہ اب کانے ہو گئے ہیں، ان کو کوئی ایکسپلینیشن نہیں ملتی. اور اللہ کا میں شکر ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے یوٹیوب اور سوشل میڈیا کے ذریعے پوری دنیا کو لنک کر دیا ہے کہ آج کا ماڈرن انسان جو عقل استعمال کرتا ہے اس نے یہ سوچنا شروع کر دیا ہے کہ ہمیں کس نے اس فیس آف ارتھ کے اوپر پٹ کیا ہے اور کس مقصد کے لیے. اور یہی وجہ ہے کہ تیزی کے ساتھ لوگ الحمدللہ اپنے نفس کی شناخت کے لیے مختلف مذاہب کا جو ہے مطالعہ کرنے کے بعد اسلام تیزی سے قبول کر رہے ہیں. جس کی سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ 2007 میں جب امریکن پریزیڈنٹ پاکستان میں آئے تو جیو کو انٹرویو دیتے ہوئے انہوں نے یہ بات کہی جو آن ریکارڈ ہے، یوٹیوب پہ بھی اویلیبل ہے، اسلام از دا فاسٹسٹ گروئنگ ریلیجن ان امریکہ. سب سے زیادہ تیزی سے پھیلنے والا دین امریکہ کے اندر ہے اسلام، اور بڑی تیزی کے ساتھ الحمدللہ یہ دین پھیل رہا ہے. مولویوں کی دعوت کی وجہ سے نہیں، مولویوں کی تقریر تو ان کی اپنی پبلک بھی نہیں سنتی، نہ ان کی کمپیٹنسی ہے کہ کسی غیر مسلم کو سمجھائیں. یہ الحمدللہ قرآن حکیم کی وجہ سے. اور میں نے اس پہ کئی ایک لیکچر دیے ہیں، مسئلہ نمبر 85 خصوصاً قرآن اور قتال، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 خصوصیات. جسے شوق ہو تو وہ دیکھ سکتا ہے.